अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए उर्दू कवाइद का ये क्लास क्लास नंबर 14 है। जी, आज के क्लास में हम और आप कुछ मखसूस अल्फाज और उनका बाहमी फ़र्क पढ़ने वाले हैं। मुख्तलिफ अल्फाज की जगह एक अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, उनके बारे में आज हम और आप पढ़ने वाले हैं और इसका इस्तेमाल भी आप लोगों को बताएंगे। अगर आप भी BPSC TRE 4 की तैयारी कर रहे हैं या झारखंड में जो GTT होने वाला है उसकी तैयारी कर रहे हैं, STT की तैयारी कर रहे हैं, तो उर्दू कवायद के लिहाज से ये क्लास आपके लिए कारगर साबित होगा, मुफीद साबित होगा। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह और तमाम साथियों का दिल से इस्तकबाल करता हूँ। तो देखिएगा, अगर आप कुछ मखसूस अल्फाज होते हैं और उनके माबैन फ़र्क होता है, मुख्तलिफ अल्फाज की जगह सिर्फ एक अल्फाज का इस्तेमाल होता है, तो इन्हीं अल्फाज को आज पढ़ने वाले हैं। जो साथी नए जुड़े हैं उनको बता दूं कि हमारा BPSC TRE 4 का उर्दू कवायद का ये क्लास 7:15 पे हर दिन होता है। जी, हर शाम को होता है। इसके अलावा जैसे ही उर्दू कवायद मुकम्मल होगा तो सेम टाइम में आपको उर्दू अदब का क्लास भी देखने को मिलेगा। अगर हम बात करते हैं शामिल निसाब किताब की, तो अगर आप देखेंगे मुख्तलिफ अल्फाज की जगह एक लफ्ज़। हम यहीं से शुरू करते हैं कि उर्दू ज़बान में ऐसे अल्फाज बकसरत मौजूद हैं जो कई लफ्ज़ों में कही जाने वाली बात को एक लफ्ज़ में अदा कर देते हैं। इस तरह तहरीर व तकरीर में इख्तिसार पैदा होता है। जी, तहरीर व तकरीर में क्या होता है? इख्तिसार होता है। जैसे अगर आप एक एग्जाम्पल बताऊं, आग की पूजा करने वाला मतलब आतिश परस्त। तो कितना है? आग की पूजा करने वाला, इतना सारा लफ्ज है, लेकिन इसको सिर्फ एक वर्ड में जी समो दिया गया, आतिश परस्त। ठीक है, तो हम आइए देखते हैं। हमने आपको किताब दिखा दिया है, बता दिया है, इसी को हम लोग पढ़ने वाले हैं। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम। कन्फर्म कराइएगा हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है। और मैं बारहा आप सबसे गुजारिश कर रहा हूँ और फिर से एक बार आपसे गुजारिश करता हूँ कि AR डिजिटल को आम करने में, फैलाने में हमारी मदद कीजिए। अपने दोस्तों के साथ AR डिजिटल के लिंक को शेयर कीजिए, क्लासेस को शेयर कीजिए, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को शेयर कीजिए। जी, हमारे एप्लीकेशन के लिंक को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप पर, ट्विटर पर, फेसबुक पर, हर जगह शेयर कर दीजिए। मैं आप सबका दिल से ममनून व मशकूर हूँगा। उर्दू ज़बान में ऐसे अल्फाज बकसरत मौजूद हैं। चलिए रसल जी, शुक्रिया। अजद रजा अजद, शुक्रिया भाई। जो कई लफ्ज़ों में कही जाने वाली बात को एक लफ्ज़ में अदा कर देते हैं। इस तरह तहरीर व तकरीर में क्या होता है? इख्तिसार पैदा हो जाता है। थोड़ा छोटा क्लास होगा, बहुत ज्यादा लंबा नहीं होगा, है ना। शुरू करते हैं। पहला लफ्ज अगर आप देखेंगे, आतिश परस्त है। आतिश परस्त जो है दोस्तों, इसका मतलब होता है आग की पूजा करने वाला। इसी तरीके से है आतिश फशा, वो पहाड़ जो आग उगलता हो। जी, आतिश फशा वो पहाड़ जो आग उगलता हो। उसके बाद अगर आप देखेंगे, आलवी क्या है दोस्तों? आलवी वो शख्स जो हजरत अली की नस्ल से हो। गजवा वो जंग जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीक हुए हूँ। एक होता है जंग, है ना। जंग क्या होती है? मतलब एक जो है लड़ाई होती है, लेकिन ऐसी लड़ाई जी जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीक हुए हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? गजवा कहा जाता है। गजवा बदर, गजवा उहद वगैरह वगैरह आप जानते हैं ना। रज़्ज़ाक क्या साथियों? राज़िक या फिर रज़्ज़ाक, जी रिस्क देने वाला। इसी तरीके से ज़ुहराना दोपहर का खाना। ताज़ियत मरने वाले के मुताल्लिकीन से इजहारे हमदर्दी, रिश्तेदारों से इजहारे हमदर्दी क्या कहलाएगा? ताज़ियत कहलाएगा। तीमारदार क्या दोस्तों? तीमारदार बीमार की देख रेख करने वाला। तीमारदार क्या होगा? बीमार की देख रेख करने वाला। तैराक तैरने वाला। जी, तैराक किसको बोलेंगे? तैरने वाले को क्या बोलेंगे? तैराक। 10 नंबर पे अगर आप देखेंगे,
10 नंबर में टिकसाल, वो जगह जहां सिक्के ढाले जाते हैं। जर्राह, आले से चीर फाड़ करने वाला। जी, जर्राह आले से चीर फाड़ करने वाले को क्या कहा जाता है? जर्राह कहा जाता है। क्लियर है? चलिए शुक्रिया। शुरू करते हैं। 12 नंबर वर्ड जो है उसकी तरफ बढ़ेंगे, कंफर्म कराते रहिएगा। 12 नंबर में है बावर्ची या खानसामा। देखिए, बावर्ची और खानसामा एक ही वर्ड है, मतलब जो है दोनों में से किसी एक को आप बोल सकते हैं। वो मुलाजिम जो खाना पकाने पर मामूर हो। क्या हो? वो मुलाजिम जो खाना पकाने पर मामूर हो। खय्याम, खीमा बनाने वाला। क्या करने वाला? खय्याम किसको बोलते हैं? खीमा बनाने वाला। उसके बाद अगर देखिएगा दोस्तों, मुम्तहिन 14 नंबर में है मुम्तहिन। मुम्तहिन का मतलब इम्तिहान लेने वाला। जी, इम्तिहान। चलिए, तो हम बात कर रहे थे मुम्तहिन क्या होगा? इम्तिहान लेने वाला। उसी तरीके से दोस्तों अगर अगला वर्ड देखेंगे तो ये होगा मुम्तहन। मुम्तहन का मतलब होगा इम्तिहान देने वाला। जी, मुम्तहिन इम्तिहान लेने वाला और मुम्तहन इम्तिहान देने वाला। उसके बाद अगला वर्ड अगर आप देखेंगे ज़िम्मी। ज़िम्मी वो गैर मुस्लिम जो इस्लामी हुकूमत में रहे और क्या दे? जिजिया दे। और जिजिया किसको बोलते हैं? जिजिया बोलते हैं टैक्स को। जिजिया किसको बोलते हैं? टैक्स को। तो ज़िम्मी वो गैर मुस्लिम जो इस्लामी हुकूमत में रहे और जिजिया दे, वो क्या कहलाएगा? ज़िम्मी कहलाता है। अगला वर्ड ज़ुल्फ़क़ार। हज़रत अली की तलवार का नाम क्या है? ज़ुल्फ़क़ार हज़रत अली की, जी, हज़रत अली की तलवार का नाम है। इसी तरीके से बाजीगर। बाजीगर तमाशा दिखाने वाला। बाजीगर तमाशा दिखाने वाला। बुलहौस ख्वाहिशाते नफसानी का दीवाना। जी, बुलहौस किसको बोलते हैं? ख्वाहिशाते नफसानी का दीवाना। अगला वर्ड है तरका। वो चीज जो इंसान छोड़कर गुजर जाए उसे आप क्या बोलेंगे? तरका बोलेंगे। अगला वर्ड है कैलूला। दोपहर के खाने के बाद आराम करना क्या कहलाता है? कैलूला कहलाता है। मुर्गे बाद नुमा, वो मुर्ग जो हवा का रुख बताता है। मुर्गे बाद नुमा, जी, क्या कहलाएगा? वो मुर्ग जो हवा का रुख बताता है। मुतबन्ना गोद लिया बच्चा। एक होता है मुतनब्बे जिसका मतलब होता है खबरदार, लेकिन यहाँ पर है मुतबन्ना, गोद लिया बच्चा। क्या है? गोद लिया बच्चा। मुहद्दिस इल्मे हदीस का जानने वाला। मुहद्दिस इल्मे हदीस का जानने वाला। मुशाता वो औरत जो औरतों का बनाव सिंगार करे उसे कहा जाता है मुशाता। मान लीजिए अगली बार अगर बीपीएससी टीआरई 4 में यहीं से उठा के आपको दे दे, क्या दे दे? जी, अगर आप देखेंगे मुतबन्ना आपको गोद लिया बच्चा दिख रहा है यहाँ पर, उसके बाद मुशाता आप वो औरत जो औरतों का बनाव सिंगार करे। तो हम दोस्तों आपको सिलेबस से पढ़ा रहे हैं, ऐसा मत सोचिएगा कि हम अपने मन से पढ़ा रहे हैं। नहीं, हम ये जो पढ़ा रहे हैं ना आपके भलाई के लिए पढ़ा रहे हैं। बहुत लोग पिछली बार बोल रहे थे सर ये क्या पढ़ा रहे हैं, ये तो नहीं पूछा जाएगा। मान लीजिए अगर पूछ लिया गया तो क्या कीजिएगा? आगे मुकदमतुल जैश। मुकदमतुल जैश फौजी सरदार का वो लश्कर जो फौज के आगे चले, क्या कहलाएगा? मुकदमतुल जैश कहलाएगा। अब आवाज आ रही है मिसबाही साहब, फरहत परवीन, एमडी जैन, इशरत दोजा, एमडी शादाब आलम। वालेकुम अस्सलाम शादाब भाई, बहुत लेट से आए। अगला है वर्ड यतीम। यतीम जिसका बाप मर गया हो। जी, जिसका बाप मर गया हो। अच्छा, यसीर और दुर्रे यतीम दोनों उसको बोलते हैं जिस बच्चे के माँ और बाप दोनों मर गए हों। ऐसा बच्चा जिसकी माँ मर गई हो, जिसका बाप भी मर गया हो, तो उसको आप यसीर भी बोलेंगे, दुर्रे यतीम भी बोलेंगे। अगला वर्ड है मुतरजिम। आसान है, एक जबान से दूसरी जबान में तर्जमा करने वाला। जी सर शुक्रिया, इसके सारे मसाइल हमने पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो मुतरजिम एक जबान से दूसरी जबान में तर्जमा करने वाले को कहते हैं। इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज है, जैसे मुशाता वो औरत जो औरतों का बनाव सिंगार करे। उसके बाद मुतबन्ना ऐसा बच्चा जिसको गोद लिया गया हो। मुर्गे बादे नुमा वो मुर्ग जो हवा का रुख बताता हो। कैलूला दोपहर के खाने के बाद आराम करना। लैलूला जी रात के खाने के बाद। बाजीगर याद कर लीजिए। जिम्मी एक अल्फाज है, ये याद कर लीजिए। मुम्तहन और मुम्तहिन के फर्क को याद कर लीजिएगा।
बावर्ची और खानसामा ये तो आपको याद हो जाएगा। जर्राह आले से फाड़चीर करने वाला। टेक्साल वो जगह जहां से सिक्के, है ना। तीमारदार आप जानते होंगे, तैराक भी जानते होंगे। जोहराना दोपहर का खाना, है ना। उसके बाद दोस्तों गज्जा वाला या अलवी, हजरत अली की नस्ल से जो शख्स होगा। आतिश फशा, आतिश परस्त। तो इतने अल्फाज हैं, ये इतने ही अल्फाज किताब में भी दिए हुए हैं, इनको आपको याद कर लेना है। अब आगे देखिए, कुछ मखसूस अल्फाज और उनका बाहमी फर्क बएतिबारे माना। उर्दू में ऐसे अल्फाज की कमी नहीं जो बतौर मुतरादिफात यानी हम माना इस्तेमाल होते हैं, मगर मानवी एतबार से इन दोनों अल्फाज के दरमियान कुछ फ़र्क ज़रूर है। पहला नंबर पे क्या है? हस्बो नसब। क्या है साथियों? हस्बो नसब। माँ की तरफ से ख़ानदानी रिश्ता जोड़ने को हसब और बाप की तरफ से ख़ानदानी ताल्लुक़ पैदा करने को नसब कहते हैं। देखिए कितनी अहम मालूमात और कितनी इम्पोर्टेंट जानकारी आपको मिली। एमडी शरीफ आलम कह रहे हैं सर आपकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है। वाह भाई, इतनी तारीफ कर रहे हैं तो सोचिए कि मैं कितना खूबसूरत हूँगा। अरे मजाक कर रहा हूँ। चलिए, हस्बो नसब, कभी कभी मजाक करना चाहिए, आप लोग का थोड़ा माइंड भी फ्रेश करना चाहिए जी। तो हस्बो नसब क्या होता है? माँ की तरफ से खानदानी रिश्ता जोड़ने को हसब और बाप के तरफ से खानदानी ताल्लुक पैदा करने को नसब कहा जाता है। तो हसब और नसब को आपने समझ लिया। अब देखिए दूसरा लफ्ज है रंजो गम। थोड़ा और जूम करता हूं ताकि आपको पूरा दिखे, थोड़ा और जूम करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, इतना चलेगा। किसी वाक़ये पर मामूली फिक्र को रंज और शदीद किस्म की फिक्र को गम कहते हैं। मसलन, समझ गए? रंजो गम, रंज और गम के दरमियान फर्क क्या है? किसी वाक़ये पर मामूली फिक्र को रंज और शदीद किस्म को गम कहते हैं। मसलन, कसीम के बर्ताव से रंज हुआ, खालिद के इंतकाल पर गम। समझ गए हैं? सर आप सामने क्यों नहीं आते हैं? क्योंकि आप लोगों की आंखें चुंधिया जाएंगी, इस वजह से। थोड़ा हंस लीजिए। खैर, तो रंज और गम के माबैन दोनों के दरमियान फर्क ये है कि अगर आपको किसी वाक़ये पर थोड़ा फिक्र हो, रंज हो, है ना, तो उसको आप रंज बोलेंगे, और अगर शदीद किस्म की फिक्र हो तो आप फिर गम बोलेंगे। मसलन कसीम के बर्ताव से आपको रंज हुआ, लेकिन खालिद के इंतकाल पर, आपके अपने करीबी के इंतकाल पर आपको क्या होता है? गम होता है। तीसरे नंबर पे है रश्क व हसद। एक वर्ड है रश्क, दूसरा है हसद। किसी की तरक्की को देखकर जलना, चलना नहीं, जलना, और उसकी बर्बादियों जवाल का खास्तगार होना। खास्त का मतलब होता है चाहना, खास्त का मतलब क्या होता है? चाहना, है ना। खास्तगार होना हसद, और अपनी मेहनत से उस जैसा बनने की ख्वाहिश रश्क कहलाता है। जी, क्या कहलाता है? रश्क कहलाता है। अरे मजाक कर रहा हूँ भाई, मैं सोचता हूँ कि कभी कभी आप लोगों का मूड फ्रेश कर दूं, क्योंकि आप तो मुझे देख नहीं रहे हैं। बैरक, तो कभी मैं आपके पास आऊंगा ना, तो आप मुझे पहचान भी नहीं पाएंगे कौन हारिस सर है। लेकिन इत्तेफाक की बात बताऊं, एक बार कहीं जा रहे थे तो एक बच्चे ने मेरी आवाज़ से मुझे पहचान लिया था। जी, उसने मुझे सलाम किया और मैंने जवाब दिया, तो मेरी आवाज़ से ही वो बोलता है कि आपका नाम? तो मैंने बताया, तो कह रहा अरे आप वही हारिस सर हैं। हम बोले हाँ भाई। तो कहीं आपके साथ भी कभी कभी ऐसा हो सकता है, तो आप लोग तैयार रहिएगा, जिस सीट की पेटी बांध लीजिएगा। खैर, रश्क व हसद के बारे में आपने समझ लिया कि हसद क्या होता है? किसी की तरक्की को देखकर जलना, चलना नहीं, जलना, और उसकी बर्बादी व जवाल का खास्तगार होना हसद, और अपनी मेहनत से उस जैसा बनने की ख्वाहिश करना रश्क कहलाएगा। अब देखिए हदिया और तोहफा के दरमियान फर्क क्या है? हदिया में दी जाने वाली चीज के लिए जरूरी नहीं है कि वो कीमती हो। यस, हदिया में
دی جانے والی چیز کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ قیمتی ہو اور اعلیٰ درجے کی ہو، مگر تحفہ کے لیے گراں قدر چیز کا تصور ہوتا ہے، یعنی قیمتی چیز کا تصور ہوتا ہے۔ اگلا دیکھیے 5 نمبر، برف اور یخ۔ برف اور یخ میں کیا فرق ہے؟ ٹھنڈے علاقوں میں سخت سردی کے باعث آسمان سے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کی جو سوئیاں سی گرتی ہیں، سوئی آپ نے کھایا ہوگا نا عید بقرعید میں، لوگ تو آج کل آم بھی کھاتے ہیں، جی کھاتے ہی رہتے ہیں، مطلب آم کا مطلب یہ والا آم نہیں، مطلب عام طور پہ لوگ آج کل جی کھاتے رہتے ہیں، تو وہ جو سوئیاں ٹائپ سے گرتی ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں اوش ٹائپ سے، شبنم جیسے ٹائپ سے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کی جو سوئیاں سی گرتی ہیں، انہیں برف اور پانی کے قطرے جب سخت سردی کی بنا پر جم کر موٹی تہ بنا لیتے ہیں تو وہ یخ کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ یخ کہلاتا ہے۔ اگلا ورڈ دیکھیں، عزم اور قصد۔ عزم اور قصد دونوں کا مطلب ارادہ ہے، لیکن دیکھیے کہنا کیا چاہ رہا ہے، کسی کام کے شروع کرنے کے ارادے کو عزم کہیں گے، اور جب ارادے کے ساتھ عمل بھی شامل ہو جائے تو وہ قصد کہلاتا ہے۔ یعنی جیسے ہی آپ نے CTET 628 125 کوالیفائی کیا اور STT 9 10 11 12 کوالیفائی کیا تو آپ نے کیا کیا؟ عزم کیا۔ لیکن جیسے ہی رزلٹ آیا STT اور CTET کا، جی پھر آپ کا کیا ہوا دوستو؟ آپ نے اس پر عمل کرنا شروع کیا تو وہ کیا ہوا؟ عزم کے ساتھ ساتھ قصد بھی شروع ہو گیا، ارادہ بھی آپ کا شروع ہو گیا۔ 7 نمبر میں دیکھیے، سہو اور خطا دونوں کا مطلب ہے غلطی۔ ایک غلطی ہوتی ہے بھول کر اور ایک ہوتی ہے جی، اب دیکھیں جو غلطی بھول چوک سے ہو جائے وہ سہو، اور جس میں ارادے کا دخل ہو اسے خطا کہتے ہیں۔ جی کیا کہیں گے؟ خطا کہیں گے۔ سہو اور خطا کو آپ نے سمجھ لیا۔ 8 نمبر میں ہے وعدہ اور وعید۔ زمانہ مستقبل میں کسی طرح کی خوشخبری دینے کو وعدہ، جبکہ اذیت اور بری خبر دینے کو وعید کہتے ہیں۔ قرآن میں جنت کی بشارت کا وعدہ اور دوزخ کا خوف دلانا وعید ہے۔ وعدہ اور وعید کے فرق کو سمجھیے۔ مستقبل میں کسی طرح کی خوشخبری دینے کو، جی اچھی خبر دینے کو وعدہ، جبکہ اذیت اور بری خبر دینے کو وعید کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر قرآن کریم میں جنت کی بشارت، جنت کی خوشخبری کا وعدہ، اور دوزخ یعنی جہنم کا ڈر خوف دلانا، یہ کیا ہے؟ وعید ہے۔ جی سجدہ سہو کچھ لوگ لکھ رہے ہیں۔ تعلیم و تربیت، اگر جانکاری علم کے ذریعے ہو تو وہ تعلیم، اور حاصل کردہ تعلیم پر عمل کا نام تربیت ہے۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تعلیم و تربیت میں فرق کیا ہے؟ تعلیم اگر جانکاری علم کے ذریعہ ہو تو وہ تعلیم ہے، اور حاصل کردہ تعلیم پر عمل کرنا تربیت ہے، لیکن آج کے بچے تربیت سے خالی ہیں۔ مکان اور گھر میں فرق دیکھیے۔ عام مکان کو مکان اور گھر اپنے گھر کے لیے بولا جاتا ہے۔ جی عام مکان کو کیا بولیں گے؟ مکان بولیں گے، لیکن گھر اپنے گھر کے لیے بولا جاتا ہے جو آپ کا خاص ہو، جیسے اس بستی کے سب مکانات عمدہ ہیں۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ دوسرے نمبر میں دیکھیے، اسکول میں چھٹی ہوئی اور بچے اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ بچے اپنے اپنے مکان نہیں گئے، اسکول میں چھٹی ہوئی، بچے اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ مکان میں تکلف اور گھر میں اپنائیت کی کیفیت پائی جاتی ہے۔ دیکھیے گا، اگر آپ اس بار غور کیجئے گا، یہیں سے پوچھ لیا جائے گا، جی آپ کو یہیں سے یہ سارے کے سارے الفاظ کیا کریں گے؟ پوچھ لیے جائیں گے۔ متروک الفاظ بھی پوچھ سکتے ہیں، مختلف الفاظ کی جگہ ایک الفاظ بھی پوچھ لیا جائے گا، ہے نا؟ مکان اور گھر، یہیں سے سب کچھ پوچھ لیا جائے گا اس بار۔ افتخار عارف کا یہ شعر پڑھیے، میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے۔ کیا؟ میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے۔ سمجھ رہے ہیں؟ میں جس مکان میں رہتا ہوں وہ کرائے کا مکان ہے، اور اس کو آپ کیا کیجئے؟ میرا گھر کر دیجئے۔ تو مکان میں اور گھر میں فرق ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ تصنیف و تالیف تو آپ نے بہت پڑھا ہے، تصنیف اور تالیف آپ نے بہت پڑھا ہے۔ کتاب کو از خود لکھنا، از خود کا مطلب خود سے، کتاب کو از خود لکھنا تصنیف،
اور دوسروں کی کتابوں کے منتخب حصے کو یکجا کرنا، جمع کرنے کو تالیف کہتے ہیں۔ تصنیف و تالیف، کتاب کو از خود لکھنا تصنیف اور دوسروں کی کتابوں کے منتخب حصے کو یکجا کرنے کو تالیف کہتے ہیں۔ تو تصنیف اور تالیف کے درمیان فرق کو آپ نے سمجھ لیا۔ آگے دیکھیے، نصیحت اور وصیت، روزمرہ کی زندگی میں ہدایت اور تنبیہ کو نصیحت اور بوقت موت کسی خاص امر کی بابت ہدایت کرنے کو وصیت کہتے ہیں۔ یعنی آج کے زمانے میں جب کسی کے والد جو ہے ہاسپٹل میں رہیں گے، بیمار رہیں گے، تو وہ کیا کریں گے؟ وصیت کر کے جائیں گے کہ میری فلاں زمین جو 10 بیگھہ ہے وہ فلاں بیٹے کو دے دینا، یا میرے چھوٹے بیٹے کو دے دینا، یا مجھلے بیٹے کو دے دینا، یا سارے لوگ آپس میں بانٹ لینا، گھر میں اتنا حصہ لگانا، یہ کرنا وہ کرنا، ایسے کرنا ویسا۔ تو یہ وصیت ہوگی۔ یہ کیا ہوگی دوستو؟ یہ وصیت ہوگی۔ تیرہ نمبر میں ہے تعزیت اور عیادت، کسی مریض کی مزاج پرسی کے لیے جانا عیادت، اور موت کی خبر سن کر پسماندگان کو تسکین دلانے کو جانا تعزیت۔ سمجھ رہے؟ عیادت کیا ہے؟ کسی بیمار کی حال چال خبر خیریت پوچھنے کے لیے جب آپ جاتے ہیں تو وہ عیادت کہلائے گا۔ اور اگر کسی کی موت کی خبر آپ نے سنا اور ان کے پسماندگان کو، لواحقین کو، رشتہ داروں کو، اعزاء و اقارب کو، جی آپ کیا کرتے ہیں؟ ملنے جاتے ہیں، ان کو تسکین دلانے جاتے ہیں، ان کی جو ہے حوصلے کو، یا یوں کہیں کہ ان کے غم کو بانٹنے کو جب آپ جاتے ہیں تو وہ کیا ہوگا؟ تعزیت کرنا۔ کیا ہوگا؟ تعزیت کرنا۔ دوستو یہ جو الفاظ ہے، اگر آپ ان الفاظ کو یاد کر لیں گے، استعمال کریں گے، تو نہ صرف ایگزام کے لحاظ سے بلکہ آپ کے بولنے چالنے میں، آپ کی پرسنالٹی میں بھی اگر آپ ان الفاظ کا استعمال کریں گے تو آپ کی پرسنالٹی میں بھی اضافہ بڑھے گا۔ تو دوستو یہ تھے کچھ امپورٹنٹ الفاظ، مخصوص الفاظ کے کلاس، جی جس کو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ امید کہ آپ کو آج کا کلاس پسند آیا ہوگا۔ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے اے آر ڈیجیٹل کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجیے گا۔ بیل آئیکن جو ہے گھنٹی والے آئیکن پر پریس کرنے کے بعد آل پہ کلک کر دیجیے گا، تاکہ میں لنک شیئر کروں یا نہ کروں آپ کو لائیو کلاس کا نوٹیفیکیشن ملے اور آپ لائیو کلاس میں جوائن ہو سکیں۔ اس کے علاوہ اے آر ڈیجیٹل کے اپلیکیشن کو لوڈ کر لیجئے گا، ٹیلی گرام پر جوائن ہو جائیے گا، واٹس ایپ گروپ میں شامل ہو جائیے گا، تاکہ آپ کو ہر اپڈیٹ ملتی رہے۔ تمام ساتھیوں کا اے آر ڈیجیٹل پر جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلد اے آر ڈیجیٹل پر اردو قواعد کا کلاس مکمل ہوگا۔ کچھ سوال کلاس بچ گئے ہیں، جیسے رموز و اوقاف ہے نا، میں چاہ رہا ہوں کہ وہ جو حروف والا ندائیہ فجائیہ والا ہے، تاکید والا، اس کا کلاس ایک کرا دوں، ہے نا۔ اس کے بعد صنعت کا جو کلاس ہے بے حد ضروری ہے۔ اس بار تو صنعت سے سوال نہیں آیا، کیونکہ بی پی ایس سی کو بھی معلوم ہے کہ بہت جگہ صنعت کی تیاری ہو چکی ہے، بچے کر لیے ہیں، لیکن پھر بھی آ سکتا ہے، تو اس لیے صنعت کو بھی پڑھنا ہے، ہر ٹاپک کو پڑھنا ہے، ٹاپک وائز تیاری کیجئے، ہر ٹاپک سے 2 سے 3 یا 3 سے 4 سوال آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ تیاری اگر آپ ٹاپک وائز کیجئے گا تب آپ کی تیاری کمپلیٹ ہوگی۔ اور میں بار بار بولتا ہوں، پھر آپ کو بول رہا ہوں، اگر آپ یہ سوچئے گا کہ ہم صرف مشہور شعراء کو پڑھ لیں، افسانہ نگار کو پڑھ لیں، مثنوی نگار کو پڑھ لیں، قصیدہ نگار کو پڑھ لیں، تو میرے دوست مشہور کو پڑھنے سے کام نہیں چلے گا۔ این سی آر ٹی پر سلیبس وائز، نصاب وائز، ٹاپک وائز، عنوان وائز آپ تیاری کیجئے اور دیکھیے آپ کا رزلٹ ضرور ملے گا۔ چلیے، کیسا لگا آج کا کلاس؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی اور کلاس کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، تیاری جاری رکھیے، انشاءاللہ کامیابی آپ سب کا قدم چومے گی۔ بہت بہت شکریہ۔